अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम दोस्त अहबाब खैरियत और आफियत से होंगे। तो जी दोस्तों, आज हम सीखेंगे नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 9 का पार्ट 2। तो चले शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइन अलिफ मद ज़बर आ, हमजा ज़ेर ई, आई, लाम दो ज़बर लन, आइलन, गैन अलिफ ज़बर गौ, सीन ज़ेर सी, गौसी, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, गासिक़िन, नून अलिफ ज़बर ना, साद ज़ेर सी, नासी, रा दो ज़ेर रिन, नासिरिन, वाव अलिफ ज़बर वा, लाम ज़ेर ली, वाली, दाल दो ज़ेर दिन, वालिदिन, हमजा ज़बर आ, आइन वाव पेश ऊ, आऊ, दाल पेश दू, आऊज़ु, हमजा ज़बर आ, काफ या ज़ेर की, अकी, दाल पेश दू, अकीदु, या ज़बर या, खा अलिफ ज़बर खा, या खा, फा पेश फू, या खाफू, या ज़बर या, दाल कड़ी ज़बर दा, या दा, हा पेश हू, या दाहू, या पेश यू, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, युक़ा, लाम पेश लू, युक़ालू, ता पेश तू, रा कड़ी ज़बर रा, तुरा, बा दो ज़बर बन, तुराबन, हा ज़ेर ही, सीन अलिफ ज़बर सा, हिसा, बा दो ज़बर बन, हिसाबन, सीन पेसू, बा अलिफ ज़बर बा, सुबा, ता दो ज़बर तन, सुबातन, सीन ज़ेर सी, रा अलिफ ज़बर रा, सिरा, जीम दो ज़बर जन, सिराजन, सीन ज़बर सा, लाम कड़ी ज़बर ला, साला, मीम दो पेश मुन, सलामुन, शीन ज़ेर शी, दाल अलिफ ज़बर दा, शीदा, दाल दो ज़बर दन, शिदादन, शीन ज़बर शा, रा अलिफ ज़बर रा, शरा, बा दो ज़बर बन, शराबन, صاد ज़बर صا، वाव अलिफ ज़बर वा, صوا، बा दो ज़बर बन, صوابا، طا ज़बर طا، عين अलिफ ज़बर आ، طاعا، ميم दो ज़ेर मिन، طعام، عين ज़बर आ، ذال अलिफ ज़बर ذا، عذا، با दो पेश बुन، عذاب، عين ज़बर आ، طا अलिफ मद ज़बर طا،
عطاء همزة دو زبر أن عطاء غين بيشغو ثاء ألف مد زبر ثاء غثاء همزة دو زبر أن غثاء كاف زير كي تا کڑی زبر تا كتاب بادو زبر بن كتابا كاف زير كي را ألف زبر را كرا ميم دو زبر من كراما لام زير لي با ألف زبر با لبا سين دو زبر سن لباسا لام زير لي سين ألف زبر سا لسا نون دو زبر نن لسانا ميم زبر ما همزة کڑی زبر آ ما آ با دو زبر بن مآبا ميم زبر ما تا ألف زبر تا متى عين دو زبر عن متاعا ميم بيشمو طا ألف زبر طا مطاع عين دو زرع مطاع ميم زبر ما عين ألف زبر عا